सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। और जब हम अपना इतना बड़ा मजमा देखते हैं, इतने उशाक, इतनी कसीर तादाद में जब इकट्ठे देखते हैं तो दिल बड़ा हो जाता है। और जब इतने लोग या रसूल अल्लाह की सदा मिलकर लगाते हैं तो खुदा की कसम ऐसा महसूस होता है कि शजरो हजर भी या रसूल अल्लाह की सदा लगा रहे हैं। हर तरफ से, हर कोने से आका को पुकारा जा रहा है, तो कोई जुबान खामोश न रहे। मैं भी कुछ और पढ़ना चाहता था, लेकिन इस कैफियत को देखते हुए या रहमतल लिल आलमीन की सदा हर शख्स हाथों को बुलंद करके लगाएगा। कोई जुबान खामोश न रहे। मेरी जुबान इस काबिल न हो कि उस दर पर दस्तक दे सके, तो आप में यकीनन कोई ऐसा जरूर बैठा होगा रसूल का चाहने वाला कि जिसकी सदा उस दरे रहमत पर दस्तक दे और हम सब पर करम हो जाए। मिलकर कोई जुबान खामोश न रहे, मोहब्बत से पढ़िएगा। या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल मिलकर लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। इल्हाम जामा है तेरा, कुरान अमामा है तेरा। इल्हाम जामा है तेरा, कुरान अमामा है तेरा। मिंबर तेरा अर्शे बरी, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। और तेरी खामोशी भी अज़ां, नींदें भी तेरी रत जगे। तेरी हयाते पाक का हर लम्हा पैगंबर लगे। खैरुल बशर खुतबा तेरा, आवाज़े हक खुतबा तेरा। आफाक तेरे सामई, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। आईनाए रहमत बदन, सांसें चरागे इल्म फन। कुर्बे इलाही तेरा घर, अल फक्रो फखरी तेरा धन। खुशबू तेरी जुए करम, आंखें तेरी बाबे हरम। खुशबू तेरी जुए करम, आंखें तेरी बाबे हरम। खुशबू तेरी जुए करम। अंदाज हसीनों को सिखाए नहीं जाते, अंदाज हसीनों को सिखाए नहीं जाते। जो उम्मी लक़ब हो वो पढ़ाए नहीं जाते। और हर एक का हिस्सा नहीं दीदार नबी का, हर एक का हिस्सा नहीं। गाजी मुमताज कादरी, गाजी मुमताज कादरी कहता है, मुझे 11 बार सरकार की ज़ियारत हासिल हो चुकी है। 11 बार हुजूर की ज़ियारत का शरफ हासिल हो चुका है। और ख्वाजा गुलाम, ख्वाजा यार मोहम्मद फरीदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अंदाज हसीनों को सिखाए नहीं जाते। जो उम्मी लक़ब हो वो पढ़ाए नहीं जाते। और हर एक का हिस्सा नहीं दीदार नबी का। अरे अबू जहल को महबूब दिखाए नहीं जाते। खुशबू तेरी जुए करम, आंखें तेरी बाबे हरम। खुशबू तेरी जुए करम, आंखें तेरी बाबे हरम। और तू मेरा महबूब नी दिठा, तू मेरा महबूब नी दिठा। जिन्हों वेख के चंद शर्मावे, तू मेरा महबूब नी दिठा। जिन्हों वेख के चंद शर्मावे, बिजली डरदी लिश्क न मारे। पता बेअदबी हो जावे, बिजली डरदी लिश्क न मारे। मता बेअदबी हो जावे,
اور جیو جاوے سیر چمن دی سارا گلشن سیس نواوے اور جیو پاوے ہاتھ پھلا وچ رل جاوے صفتاں پاک رسول دیاں دا کون بیان سناوے او کیڑا ایتھے گن گر دسے او جتھے گنتی مک جاوے خوشبو تیری جوئے کرم آنکھیں تیری باب حرم خوشبو تیری جوئے کرم مل کر مل کر یا نبی مل کر یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی مل کر کوئی زبان خاموش نہ رہے خوشبو تیری جوئے کرم آنکھیں تیری باب حرم خوشبو تیری جوئے کرم خوشبو تیری جوئے کرم اگر جلوہ فگن وہ نرگس مستانہ ہو جائے اگر جلوہ فگن وہ نرگس مستانہ ہو جائے ہر ایک ظلمت قدا رشک تجلی خانہ ہو جائے اور نظر جس شمع پہ پڑ جائے وہ پروانہ ہو جائے گھڑی بھر کو جو بے پردہ رخ جانانہ ہو جائے کوئی وحشی کوئی بے خود کوئی دیوانہ ہو جائے خوشبو تیری جوئے کرم آنکھیں تیری باب حرم خوشبو تیری جوئے کرم آنکھیں تیری باب حرم نور ازل تیری جبین یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین الہام جامع ہے تیرا قرآن امامہ ہے تیرا ممبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین پھر گدڑیوں کو لال دے جہاں پتھروں میں ڈال دے حاوی ہو مستقبل پہ ہم ماضی سا ہم کو حال دے دعویٰ ہے تیری چاہ کا اس امت گمراہ کا تیرے سوا کوئی نہیں یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین الہام جامع ہے تیرا قرآن امامہ ہے تیرا ممبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین